बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों। अक्सर आप देखते हैं कि हुकूमती ऐवानों में भी बाज़ वज़रा और हुकूमती अरकान भी ये कहते हैं कि हम पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाएंगे, और जो अपोजिशन के लोग हैं, हुकूमत मुखालिफ हैं, वो उसका मजाक उड़ाते हैं, और कोई भी वाक़या हो जाए तो वो कहते हैं ये रियासत मदीना है। मैंने बारहा अपने जो मैं प्रोग्राम टीवी पे करता था सुबह नूर, उस पे भी मैं कहता था बार बार, और वैसे भी मैं मुख्तलिफ़ तकारीब में, बड़े जलसों में, और अब यूट्यूब चैनल पे भी बारहा कह चुका हूँ कि खुदा के लिए रियासत मदीना समझें कि दुनिया में एक ही थी जिसके सरबरा रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जो खुलफ़ाए राशिदीन थे वो उस सल्तनत के सरबराह थे, वो रियासत मदीना थी। ये पाकिस्तान जो है ये रियासत मदीना का परतव है। ये रियासत वो है जो रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन पाक के तसद्दुक़ हमें हासिल हुई थी। ये रियासत मदीना नहीं हो सकती। वो रियासत मदीना कैसी थी जहाँ पे रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस सवारी पे गुज़रते थे, उस सवारी के बौल के हवाले से भी सहाबा गैरतमंद इतने थे कि जब एक मुनाफिक ने कहा कि इस सवारी जो है इसका जो बॉल के छींटे हम पे पड़े, उसने कहा तुमसे ये बॉल जो है ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी का ये पेशाब तुमसे बेहतर है। ये सहाबा की गैरत का। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक को जो तकरीम उन्होंने दी, आपके नालान पाक जो थे अब्दुल्ला बिन मसूद और सहाबी उनको अपनी बगल में रखते थे। और हम वो लोग हैं जिन्होंने नालान पाक बादशाही मस्जिद से चोरी हुआ, चोर दंदनाते फिर रहे हैं। मैं बारहा कह चुका हूँ कि आए कोई हुकूमती, कोई तफ्तीशी आए, मैं उसको बताऊँ कि कौन चोर है। वो तो चोरों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं हम। ये रियासत मदीना हो सकती है जहाँ एक औकाफ का जो मुलाजिम है वो 18 साल से बैठा हुआ और उसको कोई हाथ डालने की तैयार नहीं। चीफ़ मिनिस्टर जो है वो उससे डरता है, कांपता है, और सारे वज़रा जो हैं वो उससे डरते हैं। ख़ुद अपना उसका वज़ीर लिखता है कि वो सबसे ज़्यादा करप्ट आदमी है, आज तक उस तक कानून के हाथ नहीं पहुँच रहे। सिवाय इस मुल्क में फ़ौज के मैं समझता हूँ और वकला के, बाकी सारे तबक़ात के लिए और सब जो अदारे हैं उनके लिए शर्म की बात है कि एक करप्ट तरीन आदमी हो और उस तक अभी तक कानून के हाथ नहीं पहुँचे। बहरहाल इन गंदे लोगों का ज़िक्र क्या ज़्यादा करना। रियासत मदीना वो रियासत थी, वो इस तरह नहीं होता था कि मोटर वे पे बच्चियों की इज़्ज़त लूटी जाए और लोग दांत निकालें खड़े होके, और जो लोग हैं वो वहाँ पे जो है वो उसको खुशी का इज़हार कर रहे हों। एक मुसलमान बच्ची की इज़्ज़त लूटी गई। रियासत मदीना वो थी जहाँ पे एक जो ख़ातून है वो कहाँ से चलती थी, ईरान से चलती थी, और वहाँ से चल के वो मक्का मुकरमा तक आती थी, तो उसको कोई आदमी जो है वो उसको हाथ तक नहीं लगा सकता था, उसको किसी का खौफ नहीं होता था। ये थी रियासत मदीना। रियासत मदीना वो थी जहाँ तमाम लोग बराबर होते थे, कानून बराबर होता था। अगर गवर्नर के बेटे ने किसी को थप्पड़ मार दिया तो गवर्नर के बेटे को दुर्रे लगवाए जाते थे उसी आदमी से। गवर्नर जो था उसको गवर्नी से नहीं सिर्फ हटाया जाता था, उसको बालों का जो ऊँट के बाल के बना हुआ कमीज़ है वो पहनाई जाती थी। और ये रियासत मदीना थी कि जहाँ पे कोई अमीर और गरीब का फ़र्क नहीं था, दोनों के लिए कानून बराबर था। तो पाकिस्तान में तो उमरा के लिए और कानून है, गुरबा के लिए और कानून है। जिस तरह मैंने आपको मिसाल दी है, आज तक नालैन पाक के जिन्होंने चोरी की उनको नहीं पकड़ा, जिन्होंने मसाजिद की बेहुरमती की उन तो आज तक किसी ने हाथ तक नहीं लगाया, वो अपनी उसी तरह बैठे हुए हैं। ये क्या निज़ाम हुकूमत है। तो इसलिए आज मैं बताना चाहता हूँ कि रियासत मदीना क्या थी। उस पर हफ़ीज़ जलंधरी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी है शाहनामा इस्लाम में। उसका उन्वान है मोहम्मद का मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये है रियासत मदीना। में आज आपको मेरी बेटियों ने चूँकि मुझसे फरमाइश की है, जो दायरा मुखलसीन की बच्चियाँ हैं उन्होंने सब ने सिफारिश की हुई है कि जी ये मंगल का दिन जो है ये ख़वातीन के लिए होता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत मुबारक है। तो आज मैं आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीना ये पढ़ के सुनाता हूँ। मचा था जिन दिनों अंधेर दुनिया के सफ़ीने में, वजूदे अहले हक मौजूद था बस एक मदीने में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद का मदीना ही जहाँ में एक बस्ती थी, जहाँ राहत का साया था, जहाँ रहमत बरसती थी। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
محمد کا مدینہ ہی تھا فردوس بہارا، وگرنہ باغ آدم زاد تھا وقف خزاں سارا۔ اور کہاں تھے یہ نصیب اللہ اکبر سنگ اسود کے، یہاں کے پتھروں نے پاؤں چومے تھے محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد بھی یہاں موجود، اصحاب محمد بھی، پناہ رحمت للعالمی بھی، فضل عزت بھی۔ یہاں انسان صلح و امن کی بستی میں بستے تھے، نکل آئے تھے خارستان سے گلشن میں بستے تھے، اور غلاموں کی رہائی کا یہاں سامان ہوتا تھا، کوئی زنگی ہو یا رومی ہو یہاں آدم کا پوتا تھا، مساوات و اخوت کی یہاں تعلیم ہوتی تھی، بشر کو دولت انسانیت تقسیم ہوتی تھی، تمانیت کا جلوے تھے نگاہ درد منداں میں، مسرت مسکراتی تھی جبین صبح خنداں میں، اور قبولیت کے دامن تھام رکھے تھے دعاؤں میں، مراد زندگی کے ساز چھیڑے تھے ہواؤں نے، اور حیات نو میسر تھی چمن کو اپنے مالی سے، امیدیں پھوٹتی تھیں پتے پتے ڈالی ڈالی سے، اور نگاہ عرشیاں میں فرش فردوس نظارہ تھا، خدا کے فضل سے انسان کامل جلوہ آراں تھا۔ تو یہ ریاست مدینہ تھی، اور ریاست مدینہ کا پرتو وہ ریاست ہوگی جہاں سربراہ مملکت جو ہے وہ سیدنا بلال حبشی، کالی رنگت والے ایک حبشی غلام جو ہے ان کو سیدنا بلال حبشی کہہ کے پکارے، جہاں پہ روم کا رہنے والا صہیب رومی جو ہے وہ سیدنا ابوبکر صدیق کے برابر کھڑا ہوا ہو، جہاں فارس کا رہنے والا سلمان غلامیوں میں غلامی در غلامی سے ہوتا ہوا جب وہاں پہنچے تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سردار الانبیاء کہیں کہ سلمان جو ہے میرے اہل بیت میں سے ہے، یہ میرے گھر کا فرد ہے۔ یہ ہے ریاست مدینہ۔ ریاست مدینہ یہ ہوتی ہے جہاں پہ امراء افسران جو ہیں کرپشن انتہا کو پہنچ جائے، اور غریب اگر کوئی زیادتی کوئی ظلم کرے تو اس کو فوری کوئی غلطی ہو اس کو پکڑ لیا جائے، امراء جو ہیں ان کو VIP ٹریٹمنٹ دیا جائے۔ اس لیے میری سب اہل وطن سے گزارش ہے اللہ کے واسطے، یہ پہلے ہی ہم پہ بڑی وبائیں آئی ہوئی ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کرونا پھر سر اٹھا رہا ہے، یہ بہت بڑی گستاخی ہے، عذاب آئے گا۔ سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نعلین پاک جو ہے اس کو برآمد کریں، پتہ ہے سب لوگوں کو کہ کون چور ہے۔ اور تفتیش کیسے ہوئی ہے جی؟ اس سے بڑا مذاق کوئی ہو سکتا ہے کہ جی جس پہ شک تھا، جو بڑا مجرم تھا، اس نے آ کے جی 5 رکنی علماء کی کمیٹی کے سامنے قسم اٹھا لی تھی۔ اگر یہی بات ہے تو نواز شریف صاحب 10 قسمیں اٹھائیں گے، مریم 10 قسمیں اٹھاتی ہے کہ ہم بے گناہ ہیں، شہباز شریف اس کے بیٹے 10 قسمیں کھاتے ہیں کہ ہم بے گناہ ہیں، پھر ان کو بھی چھوڑ دیں۔ جتنے قاتل ہیں جیلوں میں سب سے جائیں، 5 علماء 10 علماء کو لے جائیں، ٹوڈیوں کو بٹھا دیں وہاں اور ان کے سامنے وہ قسم اٹھائیں، ان کو چھوڑ دیں۔ کبھی یہ بھی دنیا میں طریقہ ہوا ہے؟ یہ انویسٹیگیشن ہے، سپریم کورٹ ہائی کورٹ کی نمبر آف ججمنٹس ہیں کہ یہ جو پریا پنچایت کے فیصلے ہوتے ہیں نیا ہوتا ہے، اس کی کوئی قانون میں حیثیت نہیں۔ یہ کیسا نیا ہے کہ جی جس پہ شک تھا اس نے آ کے علماء کے سامنے قسم کھا لی تھی، ہم نے اس کو چھوڑ دیا۔
یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نعلان پاک جو ہے اس پہ بڑے مضبوط آفیسر، دیانت رکھنے والے آفیسر، جو نہ بکنے والے ہوں نہ جھکنے والے ہوں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اور دیں. یہ فوج کے پاس بھیجتے ہیں، فوج کی جو انویسٹیگیشن ٹیم ہے اس کو دیں، دیکھے 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ برآمد ہوتا ہے کہ نہیں نعلان پاک. کروڑوں روپیہ کما کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، قانون کا مذاق اڑا رہے ہیں لوگ، مساجد کی بے حرمتی کرتے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں لوگ، غیر قانونی کام کرتے ہیں لوگ، مذاق اڑا رہے ہیں. جن کے بارے میں لکھ کے پڑھ کے رپورٹیں چلی گئی کرپشن کی، ان کو تحفظ کون دے رہا ہے؟ جو حکومت کے لوگ ہیں وہ تحفظ دے رہے ہیں. کن کو؟ کرپٹ لوگوں کو. اس لیے وزیر اعظم صاحب یہ بات کہنی چھوڑ دیں کہ ملک سے کرپشن کا ہم خاتمہ کریں گے، ہم چوروں کو پکڑیں گے، ہم ڈاکوؤں کو پکڑیں گے. آپ صاحب کہیں کہ جی اس زمانے میں جو زیادہ کرپشن کرے گا وہ ہمارے نزدیک زیادہ معزز ہوگا. تو یہ کریں. جھوٹ بولنے سے ابھی اور ہمارے اوپر گناہ اور ابتلا آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے. اور کلمہ جو ہے اس کو ہم نے بند نہیں کرنا. پاکستان کا مطلب کیا؟ یہ نعرہ جو ہے یہ گلی گلی کوچے کوچے کوبل کو لگانا ہے. اور جن کا باپ ایک اور ماں نیک ہوتی ہے ان کو یہ نعرہ پسند ہوتا ہے. پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمنوں کے سینوں میں تیر اور تلوار کی طرح میں 2015 سے میڈیا کے اوپر روزانہ یہ اللہ کے فضل و کرم سے نعرہ لگا رہا ہوں. اور میں بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ نعرہ جو ہے یہ اتنی بڑی اس کی برکات ہیں، یہ پاکستان کے تحفظ کی ضمانت ہے. اور اگر دلوں میں کھوٹ ہو تو پھر یہ نعرہ اچھا نہیں لگتا. زوردار نعرہ لگائیے، اپنے بچوں کو سکھائیے، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، جو دفتروں میں جب صبح پریڈ ہو اس پریڈ میں یہ پڑھنا چاہیے، اسمبلی میں پڑھنا چاہیے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.